रहीम लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके आल पे। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ आपका ज़मीर। नाजरीन, आज बात की जाएगी हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम और आपकी कौम समूद और आपकी जो ऊँटनी थी और जिस गुरोह ने उसकी कोंचें काटी थी, और दो वो बदबख्त औरतें, एक वो जवान औरत जिसने एक अपनी कौम से एक लड़के को तैयार किया कि इसकी कोंचे काट दो और मैं अपने आप को तुम्हारे सामने पेश कर दूंगी, और एक दूसरी वो बूढ़ी औरत जिसने कहा था कि मैं अपनी बेटियों से जिस भी लड़की का तुम कहोगे उसका रिश्ता दे दूंगी। ये दो लड़के इन्होंने तैयार किए थे। तो नजरीन, ये जो कौम समूद है, इसकी तरफ अल्लाह ताला ने हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को मबूस किया, और ये जो कौम है ये पत्थर तराशने में, मसवरी करने के बड़े माहिर थे, और ये लोग पहाड़ों की चट्टानों को काट कर उसमें अपने लिए महल तामीर करते थे और उस पे ये मसवरी भी किया करते थे। और गर्मियों में ये लोग नाजरीन खुले आसमान में अपने घर बना के रहते थे। इनकी उम्रें 300 साल से लेकर 1000 साल तक थी। और जब ये पत्थरों को तराशने का काम करते थे, आस्ता आस्ता इन्होंने बुत तराशने शुरू कर दिए, और फिर इन्होंने बुतों की पूजा शुरू कर दी। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम के वालिद साहब इन लोगों को मना किया करते थे कि आप लोग ये काम ना किया करें, अल्लाह वहदहू ला शरीक है, उसके साथ किसी को शरीक ना ठहराया करें। तो उन लोगों ने कभी भी आपके वालिद साहब की बात को नहीं माना था, और उनके पास एक लोहे का बुत था बहुत बड़ा, जिसकी वो सभी लोग इकट्ठे होकर पूजा किया करते थे। उसमें नाजरीन साल में एक दफ़ा शैतान घुसकर उनसे गुफ्तगू किया करता था। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम के वालिद साहब हर वक्त यही सोचते थे कि किसी दिन अगर मुझे मौका मिला तो ये मैं जो लोहे का बुत है ना, इसे तोड़ दूंगा। तो नाजरीन, शैतान ने उन लोगों से कहा कि आपकी कौम में ये जो शख्स है ना उबैद, इसे आप लोग कत्ल कर दें क्योंकि ये मुझे नुकसान पहुँचाएगा। तो उन लोगों ने जिस वक़्त हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम के वालिद साहब को कत्ल किया है, उस वक़्त हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम अपनी वालदा माजिदा के शिकम अतर में मौजूद थे। तो आपके वालिद साहब को उन्होंने कत्ल कर दिया, और वो लोग यही समझते थे कि हमने को बहुत ये नेकी का काम किया और हमें इसका बड़ा सवाब मिलेगा। तो नाजरीन, जब हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम जवान हुए हैं तो हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम बीमारों की तीमारदारी करना, उनकी खिदमत करना, मेहमानों की मेहमान नवाजी करना, गुरबा मसाकीन और मोहताजों की खिदमत करना, उनका ख्याल रखना, और माशरे में जो भी फलाई काम थे उनमें हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया करते थे। क्योंकि आप एक खाते पीते घराने से आपका तल्लक था, और पूरी कौम में आपका ख़ानदान सबसे आला था। तो पूरी कौम ये समझती थी कि हम हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को अपना सरदार मुंतखब करेंगे। तो नाजरीन, जब हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की उम्र 40 साल हुए, अल्लाह ताला ने आपके सर पे नबुव्वत का ताज सजाया है, तो आपने अपनी कौम को दावत दी है कि बुतों की पूजा तर्क कर दें, अल्लाह ताला की इबादत करें, वो वहदहू ला शरीक है, उसके साथ किसी को शरीक न ठहराएं। तो वो जितनी कौम है उन्होंने हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम से गुजारिश की कि हम तो आपकी बहुत इज़्ज़त करते थे, आपसे बड़ा प्यार था, हमने तो बड़ी आपसे उम्मीदें वाबस्ता की हुई थी कि जब हमारा ये जो सरदार है जिंद बिन उमरो उसका नाम था, ये फौत हो जाएगा तो हम आपको अपना कौम का सरदार बनाएंगे, और आपके ही फैसले पूरी कौम में माने जाएंगे, और आप भी हमारी तरह, जिस तरह हमारे आबाओ अजदाद बुतों की पूजा करते हैं, इसी तरह आप भी हमारे साथ मिल के इन बुतों की पूजा किया करेंगे। लेकिन आपने हमारे इन माबूदों की तौहीन करते हैं, इनके मतलब आप अपनी गलत राय कायम करते हैं, और जो ये आप दावत दे रहे हैं इसकी वजह से हमें इस तरह की बेचैनी हो गई है कि
ہمارے دل و دماغ میں ہلچل مچ گئی ہے۔ تو ناظرین، حضرت صالح علیہ السلام نے بہت کوشش کی ان لوگوں کو سمجھانے کی، بلکہ آپ کی کوششیں اس طرح تھی کہ 40 سال عمر میں آپ نے جب تبلیغ کا کام شروع کیا ہے تو اپنی قوم کو دعوت دیتے آپ بوڑھے ہو گئے، اور اس میں سے ایک جماعت تھوڑی سی آپ کے ساتھ شامل ہوگی، انہوں نے آپ کی پیروی اختیار کر لی، اور ان لوگوں نے کبھی بتوں کی پوجا نہیں کرتے تھے۔ تو ایک دن ایک گروہ ایک بیٹھک میں بیٹھا ہوا ہے، اور وہ یہی سوچ بچار کر رہے ہیں کہ یہ جو حضرت صالح علیہ السلام ہمیں دعوت دیتے ہیں اس کا کیا کیا جائے، کیونکہ وہ لوگ بھی آپ پر اسی طرح الزام لگاتے تھے جس طرح پہلی قومیں اپنے نبیوں رسولوں پہ الزام لگاتی تھی کہ آپ پہ جادو ہو گیا ہے، آپ جادوگر ہیں۔ تو جب حضرت صالح علیہ السلام نے ادھر بیٹھک میں آئے ہیں اور ان لوگوں کو دعوت حق پہنچائی ہے، تو ان لوگوں نے کہا ہے کہ اس طرح کرتے ہیں، ہمارا ایک میلہ لگتا ہے۔ ان کا ایک میلہ لگتا تھا جس میں وہ اپنے سارے بت لے کر جاتے تھے۔ جب ہمارا میلہ لگے گا ہم اپنے سارے بت لے کر آ جائیں گے، آپ نے بھی آ جانا ہے، ہم بھی اپنے بتوں سے دعا مانگیں گے، آپ بھی اپنے اللہ سے دعا مانگنا، جس کی قبول ہو جائے گی وہ حق سچ پہ ہوگا۔ حضرت صالح علیہ السلام نے فرمایا ٹھیک ہے۔ تو ناظرین، وہ سبھی لوگ میلے والے دن اپنے بت لے کر ایک کھلے میدان میں چلے گئے، حضرت صالح علیہ السلام بھی چلے گئے۔ تو ان لوگوں نے اپنے بتوں سے گزارش کی کہ حضرت صالح علیہ السلام کی دعا قبول نہ ہو۔ اس کے بعد انہوں نے حضرت صالح علیہ السلام سے گزارش کی کہ یہ جو سامنے پہاڑ ہے، اس پہاڑ کا نام تھا کاتبہ، اس سے ایک اونٹنی نکلے جس کا بھاری پیٹ ہو، اس پہ اون ہو، بختی اونٹوں کی مشابہ ہو، اور 10 ماہ کی وہ آملہ ہو، اس پہاڑ سے وہ نکلے، پھر ہم آپ کی تصدیق کریں گے اور بتوں کی پوجا سے ہم توبہ کر لیں گے۔ صالح علیہ السلام نے فرمایا بالکل ٹھیک ہے۔ آپ زمین پہ نا تھوڑی دیر کے لیے بیٹھ گئے ہیں اور سوچ بچار شروع کر دیا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے وہی فرمائی، جبرائیل امین آئے اور انہوں نے فرمایا کہ اے صالح، اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیے۔ تو حضرت صالح علیہ السلام نے 2 رکعت نماز نفل پڑھنے کے بعد اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کی، تو اللہ تعالیٰ نے اسی وقت وہ دعا قبول فرمائی۔ تو ناظرین، وہ کاتبہ پہاڑ تھا جو وہ پھٹا، اس میں سے اسی طرح کی اونٹنی نکلی جس نے ایک بچہ جنا، وہ بھی اپنی ماں کے قد کاٹ کے بالکل برابر تھا۔ اس میں جو ان کا سردار تھا نا، جند بن عمرو، اس نے تو فوری طور پہ وہ بتوں کی پوجا سے توبہ کر لی اور آپ کی جماعت میں وہ شامل ہو گیا۔ باقی کچھ سرداروں نے بھی اور آپ کی پیروی اختیار کرنے کا ارادہ کیا ہے، تو انہوں نے ایسا کرنے سے ان لوگوں کو منع کر دیا۔ تو جب وہ ڈاچی اونٹنی بھی آ گئی اور اس نے بچہ بھی جان دیا، تو حضرت صالح علیہ السلام نے اپنی قوم سے فرمایا کہ اس کا اللہ تعالیٰ مالک ہے، اسے کوئی تکلیف نہیں دینی، اسے کوئی اذیت نہیں دینی، اس پہ تشدد نہیں کرنا، ورنہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا آپ لوگوں پہ عذاب نازل ہو جائے گا۔ تو ناظرین، وہ اونٹنی اس کا جدھر جی چاہے وہ جاتی تھی، جدھر سے اس کا جی چاہے گھاس چرتی تھی، اسے وہ لوگ نہیں روکتے تھے۔ اور حضرت صالح علیہ السلام نے فرمایا کہ ایک دن یہ اونٹنی پانی پیا کرے گی اور ایک دن باقی ساری آبادی والے لوگ پانی پیا کریں گے۔ تو جب یہ اونٹنی اور اس کا بچہ پانی پینے کی باری ہوتی تھی تو یہ کنویں میں اپنا سر ڈالتی تھی اور سارا پانی پی جایا کرتی تھی۔ اور جب یہ پانی پی رہی ہوتی تھی تو وہ آبادی والے، ایک روایت ہے کوئی 900 گھر اور ایک روایت ہے 1500 گھر، وہ اس اونٹنی کا دودھ دو لیا کرتے تھے جو ساری آبادی کے لیے پورا بھی ہو جاتا تھا، اور اس میں سے وہ لوگ ذخیرہ بھی کر لیا کرتے تھے۔ تو اسی طرح کافی ٹائم چلتا رہا، لیکن ان لوگوں نے اللہ تعالیٰ کی ناشکری کی،
تو انشاءاللہ یہاں سے دوبارہ پھر اس سلسلے کو شروع کریں گے۔ آج میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو۔ خدا حافظ۔